बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज क़यामत की निशानियाँ, दज्जाल और तीसरी जंग अजीम का दूसरा हिस्सा मैं अपने दोस्तों के सामने पेश कर रहा हूँ। इस वीडियो को गौर से सुना करें ताकि आपको मालूम हो कि दज्जाल कब आएगा और क़यामत की कौन कौन सी निशानियाँ पूरी हो चुकी। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में दज्जाल का जिक्र कुरान मजीद में क्या मौजूद है और मौजूद है तो कौन सी जगह मौजूद है और अल्लाह ताला ने इसके बारे में क्या फरमाया। दज्जाल का फितना इतना ज़्यादा अहम है कि कुरान मजीद में भी इस फितने का तज़किरा है। बुखारी की शरह फतहुल बारी में अल्लामा इब्न हजर रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि दज्जाल का जिक्र कुरान करीम की इस आयत में किया गया है, जिस दिन आपके रब की बाज निशानियां आएंगी तो किसी को इसका ईमान फायदा न देगा। तिरमिज़ी शरीफ में हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि 3 चीज़ें ऐसी हैं कि जब वो ज़ाहिर हो जाएंगी तो ऐसे शख्स का ईमान लाना जो पहले ईमान नहीं लाया था इसको फ़ायदा न देगा। वो 3 चीज़ें ये हैं, एक तो दज्जाल, दाबतुल अर्ज़, उस सूरज का मगरिब से निकलना। ये सही दर्जे की हदीस है, लिहाजा इस आयत में दज्जाल का भी जिक्र है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस मज़कूरा आयत कुरानी की तफसीर है। हज़रत अस्मा बिन्त यजीद अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में तशरीफ़ फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का बयान फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इससे पहले 3 साल होंगे जिनकी तफसील ये है। पहला साल आसमान अपनी 1/3 बारिश रोक लेगा और ज़मीन में अपनी 1/3 पैदावार रोक दी जाएगी। दूसरा साल आसमान अपनी 2/3 बारिश रोक लेगा और ज़मीन भी अपनी 2/3 पैदावार रोक लेगी। और तीसरा साल आसमान अपनी मुकम्मल बारिश रोक लेगा और ज़मीन अपनी पूरी पैदावार रोक लेगी, लिहाजा घरों वाले और बाहर वाले मवेशी सब मर जाएंगे। मज़कूरा रिवायत में कि आसमान बारिश रोक लेगा और ज़मीन अपनी पैदावार रोक लेगी, मसनद इसहाक की रिवायत में है। तुम आसमान को बारिश बरसाते हुए देखोगे, हालांकि वो बारिश नहीं बरसा रहा होगा, और तुम ज़मीन को पैदावार उगाते हुए देखोगे, हालांकि वो पैदावार नहीं उगा रही होगी। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि बारिश भी बरसे और ज़मीन पैदावार भी उगाए, लेकिन इसके बावजूद लोगों को कोई फ़ायदा न हो और लोग कैद साली का शिकार हो जाएं। मौजूदा दौर में ये सूरत हाल आपको देखने को मिलेगी कि यहूदी दिमाग लड़ा रहे हैं और ऐसी पॉलिसियां बना रहे हैं कि मुसलमान ममालिक में जो ज़राअत पैदा हो रही है वो उनकी तरफ चली जाती है। यहाँ पर एक और हदीस जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई वो आपके सामने रखता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि खुरूज दज्जाल से पहले चंद साल बड़े धोखे वाले होंगे। इसमें सच्चा आदमी झूठ बोलेगा और झूठा आदमी सच बोलेगा। खाइन अमीन हो जाएगा, अमीन खाइन हो जाएगा, और घर में रखे हुए जूतों के तस्मे लोगों से बातें करेंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए। हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में बैठे हुए थे कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितनों के बारे में गुफ्तगू फरमाई, हत्ता के इजलास के फितने का जिक्र फरमाया। किसी कहने वाले ने अर्ज की, फितना इजलास क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो बगदड़ और जंग है, इसके बाद सराय होंगे जिसका फसाद मेरे अहले बैत में से एक शख्स के कदमों के नीचे से होगा। वो समझेगा कि वो मुझसे है, हालांकि वो मुझसे नहीं। मेरे दोस्त तो सिर्फ मुत्तकी हैं। अल्लाह और इसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानता है कि वो सैयद कौन होगा। फिर लोग एक ऐसे आदमी पर सुलह कर लेंगे जो पसली पर गोश्त की तरह होगा। फिर काला फितना होगा जो किसी को तप्पड़ मारे बगैर न रह सकेगा। फिर जब कहा जाएगा कि फितना ख़त्म हो गया तो वो और फैलेगा। इसमें आदमी सुबह को मोमिन, शाम को काफिर होगा।
لوگ دو خیموں میں بٹ جائیں گے، ایک خیمہ ایمان کا جس میں نفاق نہیں ہوگا، دوسرا خیمہ نفاق کا جس میں ایمان نہیں ہوگا۔ تو جب یہ ہو جائے تو اس دن یا اس کے اگلے دن دجال کے خروج کا انتظار کرو۔ ایک اور حدیث میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں خطیب میں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھا، انہوں نے حدیث ذکر کی، پھر فرمایا اسلام کی کڑیوں کو ایک ایک کر کے توڑا جائے گا اور گمراہ کرنے والے قائدین ہوں گے، اور اس کے بعد 3 دجال نکلیں گے۔ میں نے پوچھا، اے ابو عبداللہ، آپ نے یہ حدیث کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے؟ انہوں نے جواب دیا، جی ہاں، میں نے یہ حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، اور میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی فرماتے ہوئے سنا کہ دجال اصفان کی یہودی نامی بستی سے ظاہر ہوگا۔ یہ روایت کافی طویل ہے، جس کا کچھ حصہ یہ ہے، 3 چیخیں ہوں گی جس کو اہل مشرق اور اہل مغرب سنیں گے۔ اے عبداللہ، جب تم دجال کی خبر سنو تو بھاگ جانا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے حضرت حذیفہ سے دریافت کیا، اپنے پیچھے والے یعنی اہل و عیان کی حفاظت کس طرح کروں گا؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ان کو حکم کرنا کہ وہ پہاڑی کی چوٹیوں پر چلے جائیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے پوچھا کہ اگر وہ یہ سب کچھ چھوڑ کر نہ جا سکے؟ فرمایا، ان کو حکم کرنا کہ وہ ہمیشہ گھروں میں رہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے کہا اگر وہ یہ بھی نہ کر سکیں تو پھر حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے ابن عمر، وہ خوف، فتنے، فساد اور لوٹ مار کا زمانہ ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے پوچھا کہ اے عبداللہ یعنی حذیفہ رضی اللہ عنہ، کیا اس فتنے اور فساد سے کوئی نجات ہے؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، کیوں نہیں، کوئی ایسا فتنہ اور فساد نہیں جس سے نجات نہ ہو۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنی امت کے بارے میں جس چیز سے سب سے زیادہ ڈرتا ہوں وہ گمراہ کرنے والے قائدین ہیں۔ دجال کے وقت ان کی کثرت ہوگی، اور یہ قائدین دجالی قوتوں کے دباؤ اور لالچ میں آ کر خود کو حق سے موڑ لیں گے، اور اپنے ماننے والوں کو بھی حق سے دور کرنے کا سبب بنیں گے۔ ایک اور حدیث میں حضرت کعب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جزیرہ عرب خرابی سے محفوظ رہے گا جب تک کہ آرمینیا خراب نہ ہو جائے، مصر خرابی سے محفوظ رہے گا جب تک کہ جزیرہ عرب نہ خراب ہو جائے، اور کوفہ خرابی سے محفوظ رہے گا جب تک کہ مصر خراب نہ ہو جائے۔ جنگ عظیم اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک کہ کوفہ خراب نہ ہو جائے، اور دجال اس وقت تک نہیں آئے گا جب تک کہ کفر کا شہر اسرائیل فتح نہ ہو جائے۔ دوستو، آج اس ویڈیو میں جو سلسلہ میں نے شروع کیا، دجال، قیامت کی نشانیاں اور تیسری جنگ عظیم کے بارے میں اب ویڈیو ڈیلی اپلوڈ کروں گا۔ یہ اس سلسلے کی دوسری ویڈیو تھی۔ آپ یہ ویڈیو روزانہ سنیں اور پھر اس پر غور کریں کہ ہم کون سے دور میں رہ رہے ہیں، اور قیامت کی نشانیوں میں سے کون کون سی نشانیاں اس دور میں پوری ہو چکی۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پارٹ 3 میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے ساتھ آپ سے بات کروں گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ ان ویڈیو سے کچھ سیکھیں گے اور آگے اپنے دوستوں تک اس کو ضرور آپ نے پہنچانا ہے۔